बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो वीलॉग है वो 4-5 खबरें ऐसी हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं और आपको बतानी इंतहाई ज़रूरी हैं कि मुल्क में आपको पता है कि गुज़िश्ता दिनों से दहशतगर्दी की वारदातें जो हैं वो बढ़ रही हैं और हमारे जो सियासतदान हैं वो भी अपना जो रवैया है वो मुल्क के लिए और बजाय के कोई मुल्क की इस्लाह हो, कोई अवाम को बाकायदा गाइड किया जाए, उससे हट के अपनी सियासत चमकाने की कोशिश करते हैं। इसी वजह से लोग इनसे बदज़न हो जाते हैं और सबसे ज़्यादा कसूर इसलिए हुकूमत वक्त का होता है कि वो क्योंकि उस ड्राइविंग सीट पे होती है और उसको चाहिए कि तमाम पार्टियों को साथ लेके चलें, लेकिन हमारा अलमिया है कि हमारे यहाँ इस चीज़ का बड़ा फुकदान है। फ़िलहाल जो बड़ी बड़ी डेवलपमेंट है वो मैं आपको बता देता हूँ। दहशतगर्दी का वाक़या गुज़िश्ता दिन जो हुआ जाफ़र एक्सप्रेस का, उसके बाद बलूचिस्तान का ज़िला है कच्छी, वो एक इलाका है सनी जहाँ ज़ेर तामीर एक डैम था, वहाँ पे दहशतगर्दों की जानब से भी हमला हुआ है। 7 मजदूरों को अगवा भी कर लिया गया है। एक तरफ दहशतगर्दी की वारदातें उसी तरह चल रही हैं और दूसरी तरफ पार्लियामेंट हाउस की तरफ अगर आप जाएं तो वहाँ पे कुछ हुकूमती वजीर जो हैं वो अपोजिशन को लताड़ रहे हैं। अपोजिशन की एक ही जमात है जिसका नाम PTI है। उसके हवाले से गुफ्तगू ये होती है कि जनाब ये दहशतगर्दों का साथ दे रहे हैं, सोशल मीडिया अकाउंट जो है उसके ज़रिए दहशतगर्दी फैला रहे हैं। कुछ इस तरह की बातें हैं। थोड़ा सा मैं बता भी देता हूँ कि ये ख्वाजा आसफ साहब ने जनाब, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, इस तरह की बात करने वाले जो इस डायलॉग के रूए रवां हैं उनको अपना डायलॉग रिवर्स यानी कि उनके ऊपर सुनना पड़ गया। यानी कि किसने इनके ऊपर इन्हीं की बात चलाई है रख के। वो वन एंड ओनली है जनाब असद कैसर। उन्होंने ख्वाजा आसफ को कह दिया कि शर्म व हया होती है अगर आप में तो वजीर दफा तुसी फौरी तौर पर इस्तीफा दे के कर जाओ। अब बात क्या हुई है ये मैं थोड़ी सी आपको डिटेल बता देता हूँ। कौमी असम्बली में इजहार ख्याल किया है जनाब मोहतरम PTI के रहनुमा असद कैसर ने। ख्वाजा आसफ को उन्होंने जवाब दिया और कहा है कि कोई शर्म वो हया होती है तो वजीर दाखिला ख्वाजा आसफ मुस्ताफ़ी होने का ऐलान कर देते। वो अपनी नाअहली का मलबा हमारे पे डाल रहे हैं और बात वही है ख्वाजा आसफ ने जो की PTI के कुछ ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट यानी कि सोशल मीडिया के अकाउंट्स हैं उस पे बात ऐसी हो रही है। जब ये इल्ज़ाम लगाया गया तो दूसरी तरफ से रिस्पांस आया और फिर साथ ही मजीद असद कैसर साहब ने उनको कहा है कि आज वजीर दिफा सानिया बलूचिस्तान पर बात करेंगे। हमने तो ये तवक्को रखी थी पार्लियामेंट को इत्मीनान में लिया जाएगा, लेकिन इनके दिलो दिमाग पर PTI और सोशल मीडिया छाया हुआ है और सूरत हाल से कैसे निपटेंगे, हुकूमत अपनी जिम्मेदारी क्यों नहीं अदा कर रही। PTI रहनुमा असद कैसर ने अमन व अमान के लिए कौमी इत्तेफाक राय पैदा करने का मुतालबा भी किया है। दूसरी जानब बुलान में जाफर एक्सप्रेस पर जो हमला हुआ है कौमी असम्बली का ऐवान यक ज़बान हो गया है और आप लोगों को मुबारक को शुक्र है कि इकट्ठे हो रहे हैं आज थोड़े थोड़े आहिस्ता आहिस्ता। जो मुल्क को इंतहाई ज़रूरत भी और पाक फौज और कानून नाफज करने वाले इदारों को खराज तहसीन भी इकट्ठे होकर पेश करी जा रहे हैं। ये इंतहाई वक्त की ज़रूरत थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी जनाब कोयटा गए हुए थे, आर्मी चीफ भी वहाँ पे थे और वहाँ पे उन्होंने ख़तरे की एक घंटी बजाई है जिसकी मुझे भी अभी समझ आई है कि दहशतगर्दी को ना रोका तो मुल्क ख़तरे में पड़ सकता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कोयटा में जाके ये जनाब फरमाया है और उम्मीद करते हैं कि अब दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ यक ज़बान होकर कार्रवाई की जाएगी, अधूरा नहीं छड़ना। क्योंकि अक्सर हमने देखा है कि हम थोड़ा सा छोटे मोटे ऑपरेशन करके फिर पीछे हट जाते हैं, वो दोबारा फिर अगे आ जाते हैं, फिर वो मासूम जानों जो जाने हैं पाकिस्तानियों की वो जनाब लेते हैं। तो इसलिए काबू पाया उन्होंने किया जाएगा अब और पाकिस्तान के वजूद को ख़तरा है। आज हमने इन बेरहम दरिंदों से अवाम की जान छुड़वानी है, बिल्कुल छुड़वानी है और पाकिस्तान ऐसे किसी दूसरे हादसे का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। वज़ीर आज़म साहब उधर ही थे तो दूसरा हादसा वो कच्छी में भी हो गया, 7 मजदूरों को ले गए पकड़ के। तो ये जो सूरत हाल है ये बड़ी गंभीर है। रमज़ान शरीफ का महीना है और रमज़ान शरीफ के महीने में जनाब ये सूरत हाल हमें देखने पड़ रही है और सहनी भी पड़ रही है। दूसरी तरफ APC के हवाले से भी बात हो रही है। इधर ख्वाजा आसफ ने एक तरफ असम्बली में खड़े होके भाईजान सारा मलबा डाल रहे थे PTI पे और दूसरी तरफ कह रहे हैं कि APC दावत देने के लिए PTI के पास जाने को मैं तैयार हूँ कल्ला, यानी कि मैं चला जाऊँगा और उन्होंने दावत दियांगा। मैं इसीलिए कहता हूँ आप देखें एक तरफ क्या बात हो रही है ताकि अगर जज्बात से आ रही कोई हो पार्टी तो वो कहे कि अजी नहीं आना और कल को जब नहीं आते तो फिर उनको डिक्लेयर कर दिया गया कि भाईजान मुल्क खैर ख्वाह नहीं है। इसलिए समझें, इनके पैंतरे समझें। अच्छा, ख्वाजा आसफ ने कहा कि हम कुल जमाती कॉन्फ्रेंस APC के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास
چل کے جان واسطے تیار ہیں اور اے پی سی کی دعوت دینے کے لیے ہم بالکل تیار ہیں اور وہ بھی غیر مشروط شرکت کریں. ایک طرف ان کو گرل کیا جا رہا ہے اسمبلی فلور پہ کھڑے ہو کے, ان کو غدار اور ان کو دہشت گرد اور ان کو پتہ نہیں کیا کچھ کہا جا رہا ہے, اور دوسری طرف ان کو بلایا بھی جا رہا ہے ماشاءاللہ. تو جب پارٹیاں اس طرح ایک دوسرے اوپر الزام لگاتی ہیں اور پھر اس کے بعد ان کو کہتی ہیں کہ آ جاؤ, تو وہ اگر کہیں بھائی ایسے نہیں آنا تو سڑ کچڑ اچھال دے پہ, تو پھر وہ سارا نزلہ حکومت یعنی کہ جو پارٹی ہوتی ہے حکومت جو ہوتی ہے وہ کہتی ہے بھائی دیکھیں ایک خیر خواہ کوئی نہیں, اے آئی کوئی نہیں اے پی سی. تو یہ بات سمجھے. مزید انہوں نے کہا ہے کہ معاشی ترقی کی ٹھنڈی ہوا پہلے بلوچستان کے عوام کو محسوس ہونی چاہیے. یہ ڈائلاگ کی حد تک تو بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی جان, لیکن وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو ہے, وہاں پہ جو دہشت گردی کا ایک جال بچھا ہوا ہے اس کو توڑنا بھائی جان پہلے بہت ضروری ہے. خواجہ آصف صاحب پھر انہوں نے کہا کہ ہماری قیادت جیل میں رہی ہے پہلے بھی اور پتہ نہیں کی کچھ کہندا پیا نے, جناب میرا دل نہیں کرتا سنوں پرانی گلاں نے پرانے راگ الاپ رہے ہیں, لیکن چلو میں دس دینا جو ٹویٹ میں نے پڑھا ہے وہ پی ٹی اے کے آفیشیل اکاؤنٹ سے ہوا. یہ الزام, یہ ایک دوسرے پہ الزام جو ہمارے یہاں سیاستدان لگاتے ہیں. ایک بندہ جنہوں پارٹی چ کر دیتا گیا لیکن زبردستی چمڑیا پیا ہے, انہوں نے نام جناب شیر افضل مروت. وہ مصروف اب اور طرح کی باتیں کر رہے ہیں. آج وہ گزشتہ دن میں نے ان کا ایک ویڈیو دیکھا, اس میں وہ شیخ وقاص اکرم نے چنگا رج کے لتاڑن کی کوشش کر رہے سن, اور شیر افضل مروت نے اسمبلی کھڑے ہو کے بھائی جان قومی اسمبلی میں کہا کہ آپ لوگوں کو فیض کے ذریعے جیلوں میں ڈلوایا, ہماری حکومت میں آپ کو بند کیا اور آپ کی حکومت ہمیں بند کر رہی ہے, تو فرق کیوں ہے دونوں کوئی بھی نہ. یعنی کہ ان کے کہنے کا مقصد یہ ہے, اور یہ زیادہ نیوٹرل بندہ ہو رہا ہے. اسی واسطے پی ٹی آئی نے کیا تو ایک سائڈ تے ہو جائے, عمران خان صاحب نے کٹ دیتا ہے بیسیکلی پارٹی چوں, لیکن پرا کہندے نہیں حجی بھی میرا جڑا مرشد ہے یعنی کہ بانی ہے میرا پی ٹی آئی عمران خان صاحب ہی, اور میں پی ٹی آئی چ ہے گا. لیکن بہرحال انہوں نے یہ جو بھی بات کی ہے میرا فرض بنتا ہے کہ تمہیں میں دس دواں بہت ضروری ہے. انہوں نے کہا کہ میں آج سب لوگوں کی میں نے تقریر سنی ہے, اس ایوان میں چند افراد کو ٹائم ملتا ہے, باقی صرف ایک دوسرے کا منہ تکتے رہندے نے. پھر انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی کراچی میں مہم میں نے چلائی تھی, خود ہی پرا کریڈٹ لینا پیا, اب کوئی دے دے تو اچھی گل ہے. پھر انہوں نے کہا ہے کہ فاروق ستار صاحب سے صرف ایک گزارش ہے, وہ اپنے حلقے میں ہار گئے تھے شیر افضل مروت کے فکرے پر ایوان میں کہکے لگے. شیر افضل مروت صاحب ایسے چٹکلے چھوڑتے ہیں, لوگ بہرحال ہسن لگ جاتے ہیں اور کئی لوگ ان کی باتوں کو سیریس بھی لیتے ہیں, کئی کہتے ہیں نہیں بھائی ایسے سیریس نہیں لینا. پھر اس کے بعد مزید انہوں نے جناب اسمبلی فلور پہ کھڑے ہو کے جو بات کی ہے وہ دہشت گردی سے متعلق ہے. انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کو دیکھنا ہے تو صرف مذمتوں کی حد تک محدود نہ رہیں. یہ میں بھی یہی گل کر رہے ہیں کہ بھائی اپنی سیاست نہ چمکائیں, جب بھی کوئی واقعہ ہوتا ہے تو اس کو ایک دوسرے کو لتاڑنے کے بعد, ایک دوسرے پہ الزام لگانے کے بعد, پھر جب کہا جاتا ہے کہ اے پی سی آ جاؤ بھی سارے اکٹھے ہو جاؤ, پھر کئی اکٹھے بھی ہو جاتے ہیں اور کئی ناراض ہوتے ہیں پھر نہیں آتے. تو یہ یک زبان ہونا انتہائی ضروری ہے بھائی. اور پھر انہوں نے کہا کہ 25 سال سے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قوم نفسیاتی مریض بن چکی ہے, اور میرے والد ان شرپسندوں کے ہاتھوں شہید ہوئے, میرے خاندان کے 142 لوگ شہید ہو چکے ہیں. دیکھیں جنہوں نے خون دیا ہوتا ہے نا وہ بیچارے چارے ہوتے ہیں, جن کا خون بہا ہوتا ہے وہ لازماً چاہتے ہیں کہ امن امان ہونا چاہیے ملک میں, تاکہ زندگیاں لوگ آرام سے گزار سکیں اور ملک امن کا گہوارہ بن سکے. لیکن المیہ یہ ہے کہ ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی کہ کیوں نہیں اکٹھے ہو رہے. اللہ کرے اس رمضان مہینے کے صدقے یہ سارے اکٹھے ہو جائیں آپس میں. لاہور میں ایک ڈی آئی جی صاحب تھے عمران کشور, انہوں نے کیا بھائی جان میں استعفیٰ پہ میں چلنا کر. وہ مصروف عمران کشور صاحب جو تھے انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں استعفیٰ آئی جی پنجاب کو بھیج چکا ہوں, اور انہوں نے کہا کہ ایک ایسے موڑ پہ کھڑا ہوں جہاں میری مزید خدمات جو ہیں ممکن نہیں ہیں, میں نے عزت کے ساتھ خدمات سر انجام دی ہیں. یہ ڈی آئی جی ہیں یعنی کہ ڈپٹی انسپیکٹر جنرل. کہا جاتا ہے کہ ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے, ان کی پروموشن ہی کبھی نہیں ہوئی. اس طرح انہوں نے غصہ چڑھایا سی, اور 9 مئی کے مقدمات میں جے آئی ٹی کے سربراہ بھی ہیں جناب, مصروف تھے, اب تو خیر ایکس ہو گئے کیونکہ چلے گئے کر ریزائن دے کے. تو اس لیے جو ہمیں ان لوگوں کو جو اگر صلاحیت رکھتے ہیں ہم ان کے میرٹ پہ ہم فیصلے نہیں کرتے, اور من پسند کی جب چیزیں کریں گے تو جناب اسی طرح ادارے بھی کمزور ہو جاتے ہیں, چاہے بڑا ہوئے ادارہ تو پاویں چھوٹا ہوئے. مجھے اجازت دیں, انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں دوبارہ سچیاں گلاں تانوں میں دساں گا. اللہ حافظ.